हुसैन की समझ नहीं आनी फिर सारी जिंदगी किसी को नहीं आनी। बंदे सवाल करते हैं हुसैन करबला च कीता की है। जदों यक मुहर्रम का चंद चढ़ता है लखां की तादाद करोड़ों की तादाद अज़ादार इकट्ठे होंदे ने हुसैन हुसैन करते हैं। हुसैन कीता की है? वंड मैं करन लगा 4:17 वो गल ज़हन च रख लो, या दरवाज़ा बंद कर दो सो तो या पक्का खोल दो सो, मेहरबानी। 4:17 मैं वंड करन लगा सही। उस वंड शाह जमाल ये धरती ये नगरी सैयदां दी आबाद रहे। एक पिंड जितने सादात दिन मेरे अल्लाह हमेशा अपना करम रख। ढेर सारे बुजुर्ग सादात मेरे हक की दुआ कर दे। सो मातमी फिरा दा हाथ 34-70 ते उठ गया तो मेरे आउण दा मकसद हल हो गया। जेडे बंदे हुण ही सवाल करते हैं हुसैन करबला च कीता की होया की है? आओ सर चाहो तो मैं दसा। फना को दश्ते बका में उतार देता है, बेकसों के मुकद्दर संवार देता है। सर चावी फना को दश्ते बका में उतार देता है, बेकसों के मुकद्दर संवार देता है। तलाशे आब में प्यासे तो मरते देखे हैं, शबीर प्यास से पानी को मार देता है। अच्छा बोलो हैदरी। मेहरबानी सर, मेहरबानी सर, मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया सर। मैं नौकर हाँ सही, करोड़ बारी आखा मुझसे, करोड़ बारी आखा। फना को दश्ते बका में उतार देता है, बेकसों के मुकद्दर संवार। तलाशे आब में प्यासे तो मरते देखे हैं, शबीर प्यास से पानी को मार। कोई है इन करने वाला? ये हुसैन ही करके दिखाए है। तलाशे आब में प्यास से, बिस्मिल्लाह करें। तलाशे आब में प्यासे तो मरते देखे हैं, शबीर प्यास से पानी को मार देता है। एक सत्र में कसीदे दी पढ़न लगा, उसके बाद फिर तफसीली नौकरी मुसाहिब दी हो सी। फिर मैं जनाब दे सलाम कर सा और मैं कसीदा चूंकि सारे बादशाह दे मातमी ने शहरियार भाई मैं सतर एक बादशाह हजरत अब्बास दी फजीलत दी अलमाले दे अजमत दी वो सुना के हर मातमी तो दुआ लेना। तो जदों ही मौला अब्बास का कसीदा शुरू करा मैं दो गल्लां कर दूँगा। कल ही शायद मैं कोट कासम एक जुमला पढ़े आई और मेरी रूटीन है सही, मैं एक दिन 10 बारी भी हजरत अब्बास का फजाइल पढ़ा कसीदा पढ़ा तो मैं वो 2 जुमले जरूर आता हूँ। उस जुमले तो पहले मैं थोड़ी एक सैकंड की गल का जवाब चाहिए और इंशाअल्लाह हर दीवार चो गलियां चो बादशाह के नौकरां के दवाना चो अली अली की सदा आसी। एक चेहरे ते कितनी अखां होंदियां। इंडिया के शायर ने मुकर्रर ने पीर असद शाह जी बिलाल काजमी साहब मैं कल ही जुमला पढ़िया ही उन्होंने और फिर मैं इंग्लैंड जो मिलिया मैं उन्होंने दसिया मैं आख्या भाई मैं अपने मुल्क अपनी जुबान ही उर्दू का जुमला वो पंजाबी अजादारन सुना के दुआ लेना वो जुमला उन्होंने बड़ा लुत्फ आया। मेरी सारी जिंदगी की जाकरी एक पासे ते बादशाह की अजमत का जुमला एक पासे। एक चेहरे ते अखां, उच्चा बोलो, एक चेहरे ते अखां। करबला दे मैदान च लश्कर आई कम अज कम 9 लाख का। मातमी ने बोलिया मैंने दुख लग सी साई। एक चेहरे ते अखां, करबला दे मैदान च लश्कर आई कम अज कम 9 लाख दा। 9 लाख दा लश्कर होवे ते अखां हो गईयां 18 लाख। वो फरमा रहे हैं करबला दे मैदान च जेड़ा 18 लाख अखां चो नींदर खो लवे उस हजरत अब्बास हर बंदा बोले हैदरी। क्या बात है जनाब, बिस्मिल्लाह जी, मेहरबानी सही, मेहरबानी जी। हैदरी मैं फिर आता सही, मैं फिर आता। एक चेहरे ते अखा 2, करबला दे मैदान च लश्कर घाट तो घाट 9 लाख। 9 लाख का लश्कर होवे ते अखा हो गई। और फरमा रहे हैं करबला दे मैदान में जेड़ा 18 लाख अखा चो नींदर खो लवे उस जलालियां लेनू हजरत अब्बास लो। एक सत्र में कसीदे दी पढ़न लगा। बंदे सवाल कर दें दसो हजरत अब्बास का मकाम कितना है? जेड़ा मीला तो गाजी दा अलम वेख के सिर झुका के हाथ मत्थे ते रख के वो हजरत अब्बास के अलम नू बंदा सलाम कर दे उस बंदे की इजाजत लैके दिल होवे ते पढ़न कसीदा से। वखरे जमाने उते रुतबे ओ पांदे ने, वखरे जमाने उते रुतबे ओ पांदे ने, वखरे जमाने उते तवज्जो करे जी रुतबे ओ पांदे ने। कौन अलमा दे थले जेड़े
सिर नू झुकांदे। बड़ी मेहरबानी। मैं जदों हुण गड्डी तो लेके गली टुरदा हुंदा सी, मेरा दिल ही मैं सिर्फ मुसाहिब पढ़ा, लेकिन बाबा जी हुक्म कीता एक कसीदा जरूर पढ़ना है। चलो कसीदा मैं पढ़दा नहीं, मैं अब्बास दे मातमी दे दिल ते नक्श करदा, जिथे याद आवे मेरे हकी दुआ करे। मैं बार बार प्यादा वखरे जमाने उत्ते रुतबे ओ पांदे ने। अलमा दे थल्ले जेड़े सिर नू उच्चा बोले, अलमा दे थल्ले जेड़े सिर नू मन नहीं सकदा बंदा होवे मातमी मैं सतर पढ़ा ते हाथ नचा सके। जेड़ा बंदा जानदा है कि जनाबे रसूले खुदा दी दुआ दा ना है जनाबे सैयदा, जेड़ा बंदा जानदा नबियां दे सुल्तान नबी दी दुआ दा ना है जनाबे सैयदा, वो सर चावे ते मैं गाजी दी अजमत पढ़न लगा। ज़हरा नू ता अल्लाह कोलो मंगया रसूले, गाजी नू मुसल्ले उते मंगया बदूल। सदके सदके नौकरा बाबा, नौकरा बाबा हैदरी हैदरी। बिस्मिल्लाह सारे बोले है भाई। हैदरी बड़ी मेहरबानी। यकीन करो इतनी गर्मी तुसी बह गए हो, मेरे वास्ते दुआ है। अजादार हो तुहाडे तो कोई वखरी वांडे बतूल दे पुत्रां दी आजादारी दा मरकज है। मेरिया दो सतरां दे हिच रखिया है। वखरे जमाने उत्ते रुतबे ओ पांदे ने, अलमा दे थल्ले जेड़े सिर नू झुकांदे ने। उन्हां आख्या कौन है गाजी, मैं आख्या दसावां। ज़हरा नू ते अल्लाह कोलो मंगया रसूले, गाजी नू मुसल्ले उत्ते मंगया बतूले। अरशी जिनानू आके परा ते खिडाने ने, सुनी अरशी जिनानू आके परा ते खिडाने ने। ओ शहजादे झूला गाजी दा झुलाने। सदके बिस्मिल्लाह करा, मैं बिस्मिल्लाह करा, मैं बिस्मिल्लाह करा। अरशी हैदरी अरशी जिनानू आके पराते खिडांदे ने। ओ शहजादे झूला गाजी दा झुलाने। जितने मेरे भिरा गली खलोते हो, जितने ओ सामने बादशाह दे मातमी हो, एक सतर मैं तुहाडे वास्ते पढ़न लगा और मिन्नत कर लगा। लंबी नसर नहीं असद शाह जी, एक मिन्नत कर लगा। जिस बंदे दे दिल च गाजी अब्बास की मुहब्बत है ना, उस बंदे अगे बावजू नजम सिरादी हाथ बन के मिन्नत पिया कर दे, वो बंदा अपने आप नू कदी गरीब न सडावे। मेरे ते सवाल करो, चूंकि अज दी मजलिस दी मुनासबत है हजरत अब्बास दे नाल, जरा सर जाओ पुछो सैयदादा एडी बड़ी गल कीती, कोई दलील तो दे, क्यों ना गरीब सडावे। आओ दलील देवा। होंदा नहीं गरीब जेनू गाजी उत्ते आसे, रिज़क खुदा दा है ता वंडदा है अब्बा। मेहरबानी सैयद फिर पढ़ देने, फिर पढ़ देने। अच्छा गल्लां पिछलियां दे विच रखिया है। वखरे जमाने उत्ते रुतबे पांदे ने, अलमा दे थल्ले जेड़े सिर नू झुकांदे ने, अरशी जिन्हां नू आके परत खिडांदे ने। ओ शहजादे झूला गाजी दा झुलांदे ने। जेड़ा बंदा अल्लाह नू वास्ता देंदे हजरत अब्बास दा अलम दा, जो मंगदे उस नू अल्लाह देंदे, ओ बंदा सर चावे। होंदा नहीं गरीब जेनू गाजी उत्ते आसे, रिज़क खुदा दा है ता वंडदा है अब्बासे। ओ बंदे दुनिया ते सखी बन जाते ने, मंग मंग जेड़े बंदे गाजी कोल खाने। एक सतर होर हैदरी उन्हें आख्या दसो। अच्छा दुनिया दे जिस बिस्मिल्लाह फिर आख देने,
फिर आख देने एक सतर होर आखन लगा, जिस बंदे दे घर ते अलमे अब्बास है ना, जेड़ा बंदा घरों निकले तो उस बंदे दी मां या बहन आखे जा भाई गाजी दे हवाले, वो बंदा सिर्फ मेरे हक च हाथ चावे तो दुआ हो जासी। 2:17 मैं होर पढ़ना नहीं चाहता, मैं तुहाडे दिल ते नक्श करना चाहना, जिथे हजरत अब्बास का जिक्र होवे, जिथे मौला अब्बास की फजीलत पढ़ी जावे, मेरे ते सवाल करो होंदा क्या है। जेड़े बंदे अज याद हैं हुसैन कौन है, अब्बास कौन है, आओ नजम शिराजी मिंबर ते खलो के वंड पिया करदा है कि दस्सा किथों ताई तेरी सरदारी है, गाजी दरबार तेरा पंजा दी कचहरी। बोलो हैदरी। बड़ी मेहरबानी साईं, बहुत शुक्रिया। बस फजाइल मेरे हिस्से का काफी। आओ उस घर नूं रोइए जिन्हां दा घर अपना ही हाय ते रहन किसे नहीं दिता। जितने अज़ादार इकट्ठे होए ना, पीर असद शाह जी तुहाडे इलाके ते करम एक बतूल दी धी दा, गलियां बाजारां च अज़ादार इकट्ठे होए, दूर दूर तो जिथों मैं हाफिजाबाद चो निकलिया, मैं अज़ादारां दी तादाद परदेदारां नूं नाल रला के वो फकत इस वास्ते आ रहे हैं कि बतूल दियां उजड़ियां धीयां नूं रोक लिया। अल्लाह तुहाडा मातम कबूल फरमावे सर, क्योंकि हसरत आई ना बीबी पाक दी, कोई तो होसी जेड़ा मेरे भिरावां या पुत्रां नूं रज के रो ले। आज 5 मुहर्रम में थोड़े दिनों का मेहमान है बतूल दलाल। मेरे ना हर मुहर्रम की एक रूटीन है सही, एक तरतीब है, और मैंने किसी का नहीं पता। जितने सैयद हो ना, मैं तुहाडे अगे हाथ बद्धी खड़ा। असी सैयद जेड़े ना साडा हक भी बनदा है, और मैं उस बीबी दे वैन करन लगा जेड़ी हबश दी शहजादी आई ते सैयदा नाल कनीज बन के रोंदी। असी ममनून आ जनाब फिजा दे, शुक्रिया अदा कीता करो जनाब फिजा दा। बुजुर्ग दे करबला तू लेके शाम तक अली दियां धीयां दे मुल्के दा नाम अल फिजा। जिथे बीबी पाक ते औखी बनी है ना, मेरी सैन फिजा सैन दी कंड दा औला बना के जिथे औखी बनी अली दी धी। और मैं सैयद खसूसन तुहाडे ते मेरे हाथ बद्दे, शुक्रिया अदा कीता करो भला उस, शुक्रिया अदा कीता करो उस बीबी दा। बाबा जी एक जुमला मैं पढ़दा, उस जुमले के बाद मुर्शद मैं वेख सके मैं अगे कितना पढ़ना है। दरबारे शाम में ना पहली पेशी 9 घंटे दी बतूल ज़ादियां दी। चलो कुछ अज़ादारा चुप करके सुन छड़े, 9 घंटे सुने, 9 घंटे। जेड़ी बीबी एक मिनट ही नहीं खलो सकती, 9 घंटे खड़ोती है। 9 घंटिया की पहली पेशी उलमा लिख दें, जुड़ गए वो अज़ादार और इकट्ठी रोवन वास्ते होया। मैं मुकानी बन के आया, मैं मुकान देवन लगा साई। कितने घंटिया की पेशी है साई? एक बार उच्चा बोलिया, कितने घंटिया की? 9 घंटिया। वो लिख दें कि इस 9 घंटिया की पेशी अली दियां धीयां भी खड़ियां रही, जनाबे फिजा भी खड़ी रही। तेरी वफा तो मैं भेणों के परदे कुर्बान करा। वो लिख दें कि 9 घंटे च ना अली दियां धीयां जिसले थकदियां, कै वेले सज्जा पैर चांदियां, कै वेले खब्बा पैर। शियों में इस दरबार की इज्जत की कसम है, इन्हां 9 घंटे च ना फिजा सज्जा कदम चाया, ना खब्बा कदम चाया। जिस हाय नहीं की वो सुन लो। किसी मस्तूर जनाबे फिजा से सवाल किया, उस आख्या फिजा तू थकदी ना है? ठंडा साहब हर कह दी थकदी आस। उस आख्या पैर क्यों नहीं चेंदी? उस आख्या पैर इस वास्ते ना चेंदी, मेरी कंड पिछे आई बतूल दी धी ते सामने कुत्ते शराब पे पींदे आए, मता मैं पैर चावा आए ना दी नजर अली दी धीयां दे पैरां ते। मरहबा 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 हाय करके रोवे वाला अज़ादार।
بڑی وفا کیتی اس، بڑی وفا کیتی اس۔ 28 رجب نو مدینہ چھٹیا تے فضا نال، 8 ذی الحج نو بدھے آرام کھلے سینڈ فضا نال، 2 محرم کربلا آ گئے بی بی فضا نال، 7ویں پانی بند ہویا پھر بھی نال، 10ویں عالیہ بھرا مرائے پھر بھی سینڈ فضا نال، علی دی دھی نال قید ہو کے شام گئی، جد شام دی قید نبھا کے جی آکھا سہی ہائے علی دیاں دیاں راضی ہوئے نا سچا جی پیا دن کربلا صرف بھرا علی دی دھی دے کوہین دے نس ڈٹھے علی دیاں دیاں نہ لاشیں چڑھیں جدہ شام دی قید نبھا کے مدینے آئے نا 5 سال مدینے قیام لکھ دن سیدہ حوصلے نال چونکہ گرمی ہے مطمئن ہو کے گل سنو میں وین کر دیں 5 سال بعد جس نے دوبارہ تیاری ہوئی ہے نا شام دی ایک باری میرے والے پاسے ویکھے جناب فضا ارادہ کیتے میں برقع پاواں سرکار سجاد اتھے آئے جتھے دادی فضا ہی انج متھے تے ہاتھ رکھے دادی میں تو ممنون ہوں دادی میری نسل تیری ممنون راسل دادی تسی ضعیف ہو گئے ہو تسی ٹرن دے قابل نہیں رہے تسا نال نہیں وجنا سجاد دا ہاتھ پھد کے آدھی میرا احساس ہے جس نو نال نہیں وجنے وہ تو کدی ویسے چی نہیں مرحبا مرحبا کرلا کے بھائی میں وین حوصلے نال کرسا جس نو نال نہیں وجنے وہ تو کدی ویڑے چی نہیں ٹوری ٹر پہ ایک جملہ میں پڑھدا اور تیری دھرتی دے مزاج دا جملہ ہے بابا جی ادھا مجمعی ہائے کرے تو میں وین کرن لگا شام دے باہروں 18 بھیراواں دی بے وارس بہن دی زندگی موڑ گئی شاہ جمال اچ پورے علاقے دا مجمع بھیرا ایک بھی ہوئے تو بہنہ نو بڑے وان ہوئے جس بہن دے 18 بھیرا ہوئے وہ دی زندگی بے وارس سمجھ گئے سجاد تے باقر عالیہ دی قبر بنا کے پیو تے پتر ٹر دے اتھے آئیں جتے فضا سین مٹیاں تے بیٹھے آئیں پیو تے پتر ہاتھ بن کے پیا دیں دادی اٹھو چلیے سجاد کتھے دادی وطن ہاتھ بن کے آدھی کیڑا وطن آدن وطن مدینہ آدھی نا وے پتر حسین دا میرا اوہ وطن نہیں جتھے علی دی بھی سامنے سجاد میرا وہ مدینہ ہے جتھے عالیہ ستی پئیے گل بڑی کیتی ہے سیڈ فضا جے سمجھ آئی تے بستر تے ہائے کر سے انج قدمہ تے ہاتھ رکھ کے پیا دیے جنگل بھی ابانے میں آنیا وینیا لوگاں نو ڈساں لوگوں اے عام نہیں اے عرش نے وستے جو بھی سوچے ٹر گئے سجاد تے باقر مدینے بابا دھیاں دے کاجوں نے ایڈا کرلا کے پیرون دیو 35 یا 40 سال نہ فضا سین علی دی دھی دی قبر تے مجاوری کی تھی ایک باری میرے تے سوال کرو بھئی اتنے سال جو رہی ہے معمولات زندگی کیا ہے جس بندے دے گھر دھیے اس بندے دی ہائے چاہی دیئے میں وینڈ کرن لگا وہ لکھ دن کے نماز مغربین علی دی دھی دی قبر تے پڑھیا نماز پڑھ کے تے عالیہ دی قبر تے ہاتھ رکھ کے آکھیا زینب میں ٹوری وینیاں زندگی رہی نہ تے کل دوبارہ مل پوسا قبر عالیہ لیا اما کن پہ ویندی ہے رو کے آکھیا شمر دا شہر حسین دی دھی علی سچی مرحبا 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 نوکرہ سید اتنی تے ہائے کر لو میں نالا لمو من قبر اس گواہ بڑھ جاوے اتنی ہائے کر لو میں نوکرہ اللہ تیری اکل کا قبول فرماوے دی علی دی تو اڈے تیراوی ہوئے فرمایا شمر دا شہر حسین دی دی اکلی ستی پئیے میں معصومہ دی قبر تے ہاتھ رکھ کے اکساں معصومہ گھبرا میں نہیں میں فضا جو تیرے نالا یقیناً شام دے ظاہر بیٹھے اس مجلس وہ ویکھا ان ڈھیر سارا فاصل ہے عالیہ دی قبر تو تے معصومہ دی قبر تک ڈھیر سارا صحیح فاصل ہے اتنا ٹوری ہے نا 35 یا 40 سال اتھے رستے بڑھ گئے شبیر دی دھی دی قبر تو اٹھیا علی دی دھی دی قبر تے جاوے بڑی وفا کی تیس لو میں پہلا وینڈ کرن لگا 35 یا 40 سال بعد 95 ہجری 5 محرم دا دن چڑھے ہے زینب دی قبر تے ہاتھ رکھ کے اٹھن لگی ہے تے اٹھ نہیں سکی تے جھڑ دی جاتے متھا مار کے پیا دی زینب آج ماں دی مک گئی
کرے آئے وین جی میں نوکر ہسے میں نوکر ہسے میں نوکر ہسے میں نوکر ہسے باہر والے ازادار ہی شامل ہوئے آئی صحیح اسی رل کے بی بی فضا دے شکریہ ادا کریے اٹھن لگی ہے تلیاں ٹیکیاں جھڑ پئی ہے دھی علی دی ماں دی مک گئی اللہ دا عرش ہل گیا جڑے وارثاں لے تواڈی ہائے چاہیے میں وین کرن لگا آواز ہے ملک الموت ونج سیداں دی کنیز نو نا شام دے بارو ادب نال لے کے جملہ سنیا ہے ملک الموت آیا ہے اسد شاہ جی ان جا کے بی بی میرا سلام فضا دی آواز آئی ہے میرا سلام کون ہے بی بی ملک الموت آ بی بی آدھی کیوں آئے سینڈ تواڈی روح لین آیا ٹھڈا صاحب بھر کے آدھی ڈٹھی میرا کوئی وارث جڑا میرے ہاتھ تے پیر بنا جس نبیاں نو مولت میں نوکر صحیح ایتھے وینڈ کر لگا تھوڑا جا آواز دے صحیح جس نبیاں نو مولت کدی نہ انہیں دتی ہائے ان سیداں دی کنیز دے سامنے ہاتھ جوڑ گئے اولے اولے آدھے بی بی کوئی لگ دے تے بولا اوکھا ویلا ہوئے دھیاں نہیں پتر یاد آندے چار پتراں دی مائی عشق موس دی دھی آئی جڑ ویلے ملک الموت آکھے بی بی کوئی لگ دے تے بولا ہاتھ بڑھدا سب شل منہ کر دی منہ مدینے والے پاسے کر کے پیا دیا میرا بازاراں دا سنگتی سجا مرحبا مرحبا بی بی آدیا میرا بازاراں دا سنگتی سجا دادی کلی رہ گئی مرحبا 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 اے کرم تواڈے تے بتول دی دیدا بی بی آدیا باکر دا بابا اج دادی دی مک گئی ہے اے دے مدینے میرے مان دی کیڑی حالت ہے زہر ملی ہوئی ہے پتر تے دھی وال کھول کے پہ روندے سجاد دی آواز ہے یہ باکر میرے قریب آ میرے سہارا دے باکر سہارا دیتا ہے متھے تے ہاتھ رکھ کے پہ آدھے جی کرائے او میری موسن دادی باکر دی آواز آئی ہے بابا کیڑی دادی یاد آئی ہے سیدہ دے جڑی حبشی شہزادی آئی ساڑے نال ماں بڑھ حوصلہ حوصلہ جھل جھل کے ہائی کر دیا ہویا ہے اللہ کرے میں تو سوین تک پہنچا لوا سیدہ دے باکر لال جی بابا ون شام دے بارو فضا دا آخری ٹائم ہے ون کے سوڑا غسل کفن دے جناب باکر روایت کر دین میں طاقت امامت دے نال شام آیا ڈٹھا کے آئے زینب دی قبر دی پواندی چٹے سر دیوال کھول کے پیا دیے زینب اجے کوئی نہ آیا باکر دی آواز ہے یہ سلام فضا دی آواز ہے یہ میرا سلام باکر ہیں جی دادی باکر آئے لیا میرے قریب آ میری بینائی مک گئی ہے باکر نو جھولی چ بہا کے رو رو کے پیا دیے باکر میں خام ماس کے میں لتھی ہے چمدی بھی پئیے تے رو رو کے پیا دیے میں صدقے جاوا وانگ اکبر دے لتھی حق اللہ ہے حوصلہ حوصلہ جی دادی حق اللہ آیا سجاد نہیں آیا امام ارادہ کیتا ہے جو میں دکھ چھپاوا ماتمی ماتم کر لوے آئے سیدہ دے نہیں میرے پیو تے اوکھی بڑھ گئی فضا سینڈ پہ آتے نا جیٹی اوکھی بڑھیا سجادہ حق بندہ کنیز دی میت ضرور آوے شاہ جمال علیہ باکر جو ہلی چھوڑ دیتی ہے دوئے ہاتھ جوڑ کے آدھے دادی گلے نہ دے میرے پیو نو زہر مل گئی مرحبا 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 زہر مل گئی ہے زہر دا نہ آئے اپنے دکھ بھول گئے آدھی سجا قدم بدھا بابا جی گرمی بھی ہے میں ڈردہ کھڑا میں پڑھ سکی میں سن سکی میں سجاد دے پتر قدم بدھائے انج قدمت ہاتھ رکھیا دیے باکر یارہ ہجری آئی مدینے دا شہرہ باکر میں توڑے نانے کو زندگی منگی آئی پھار سکتے زندگی دا ایک دن اور بدھا امام دی آواز ہے یہ کیا کرے سے فضا دی آواز ہے یہ میں مدینے ویسا سجاد سر جھولی پا کے اکسا سجاد کبھالو شام چو دادی ملا نہیں دادی حوضے کو سرتے دادی دہرا جام بھر کے تیرے انتظار او ملک الموت تیرے انتظار دادی جی میں باکر شریعت محمد چھے بندے دا آخری ویلوے کوئی حسرت کوئی وسیعت فضا دی آواز ہے یہ ہور تکائی حسرت نہیں دادی دی ہکو گل یاد رکھے پنجواں لال ولایت دا جڑا پیو نو خسا لڈے واوے نجے تھجے تھگ حاصل
تھوڑا آواز یہ وین پہ ہوندے آئے حوصلہ سائی کٹ لو گرمی ہے باکر امام دی جھولی فضا سینڈ دا روح پرواز کر گیا اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون بابا جی راضی روے آئے میرے عقیدے دے جملے فضا دا کفن اتھو آئے جتو حسن حسین دے کپڑے آئے جنازہ تیار ہو گیا ایک باری میں نے بول کے جواب دے کھلوتے بیٹھے جتنے ہو جنازہ چاند واسطے کتنے بندیاں دی لوڑ سارے نہیں بولے ایک باری سارے بولو کتنے بندیاں دی لوڑ 4 بندیاں دی ضرورت حق اللہ سجاد دا بچڑا کہ ملے سڈے دے دن تے کہ ملے کھبے دے دن ادو فضا دے پتر فوجا نو نار لا کے ماں دی تلاش چاہے سارا منظر کہیں ڈٹھے فضا دے وڈے پتر داؤد پہاڑ دی چوٹی تے کھڑ کے ڈٹھے یا نو بلا کے آدھے ہوئے کوئی ایڈا غریب ہے جنازہ چلا منالا ماں دی وصیت یاد ہے یا کیا دلے امیر ہو جاؤ غریبہ نے جنازے نہیں چلے کہا ہائے میں تیری ہائے دن تدارے چاہ میں بیٹھ کر لگا اس غریب نو جنازہ چوائیے اٹھے آئیں جتھے امام کھڑے آئیں سلام امام دی آواز آئیے میرا سلام آدھر کون ہے سید آدھر غریبا آدھر تیری غربت دا اندازہ پہ ہوتا ہے تیرے نال جنازہ چوا منالا کوئی نہیں ہے آسی تنو جنازہ چوائیے چیزیں جنازہ بن گئی ہے صفا شریعت محمد چے جنازہ پڑھا من تو پہلے ہوندے وارث تو اجازت لگو دوجی صاحب چو فضا دا پتر بول کے آدھے جلدی کرو کہ انتظارے سنو دیر ہو گئی ہے اور کسے نہیں آوڑا شاہ جمال علیہ قرآن رکھ لے میرے سر سے باکر امام دا منہ دوجی صاحب والے پاسے پھریے سیدہ دے داؤد گیا میں تیری ماں دا جنازہ پڑھاوا 4 پتر دوڑ کے فضا دی میت دے آئے منہ تو کپڑا ہٹا کے آدھے نمہ جاگ پتر آ گئی حال گئی فضا دی میت آدھی یہ عمرے میں کیوں نہ وائے جڑا زینب لٹی دیر علمان سر دے ہاتھ رکھے ماتم دا سر دے ماتمی ماتم دا ہاتھ رکھے قدمہ دے ہاتھ رکھے دن کنی عزت توڑی ساٹی دمائے اجازت دیو اسی مات میت وطن تھلے بنیے او جڑے شام دے لائے رو آج بھی فضا سین دی قبر غریبہ دے قبرستان جڑا قبرستان دے قریب آئے ماحول کیڑا بنے آئے نبی ہتھا تو میت پرواز کیتا ہے قبرستان دے طواف کرن لگ بھی ہے آدن مولا جلدی